چرخ بھی سکتے میں کسی شیخ کی رحلت چند پورے کا میں خانہ اس سے ہی نمایاں تھا تھی فارسی گھوٹی میں تھی فارسی گھوٹی میں غمگین ہے ذاکر اب صابر پہ ستم ٹوٹا اور عارف و عبداللہ دونوں ہی پہ غم ٹوٹا جابر و سمی پر بھی جابر و سمی پر بھی برپا ہوئی شامت ہے چرخ بھی سکتے میں کس شیخ کی رحلت ہے چرخ بھی سکتے میں دیکھو علی جاں کو روتے ہوئے جاتے ہیں افتخار پہ غم ٹوٹا عبد رحمہ رلاتے ہیں اب خانداں غمگی ہے اب خانداں غمگی ہے کسی طرح کی فرقت ہے اب خانداں غمگی ہے کسی طرح کی فرقت ہے چرخ بھی سکتے میں کس شیخ کی رحلت ہے چرخ بھی سکتے میں بزرگ اور دوستو یہاں اسٹیج پر موجود ہیں مولانا محمد احمد صاحب کے چچا ماسٹر عبدالغفار صاحب جو بھیسانی سے تشریف لائے ہیں چند منٹوں کے لیے وہ بھی اظہار خیال فرمائیں السلام علیکم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد بزرگوں اور دوستوں میری حیثیت یہ نہیں ہے کہ میں علماء کی اسٹیج پہ آ کے کچھ بیان کر دوں تو لہذا جو کچھ میں کہوں آپ اسے میری حیثیت کے مطابق ہی جانچیں یہ نہ جانچیں کہ یہ کوئی بڑے عالم یا بڑے مولوی بول رہے ہیں چونکہ میرا واسطہ ہندی سے رہا ہے میں ہندی کا ٹیچر رہا ہوں سنسکرت کا لیکچرر رہا ہوں سنسکرت سے ہی میں نے ایم اے کیا تھا چند باتیں ہیں جو مولانا سے متعلق ہیں چونکہ ان کا تعلق بچپن سے ہی رہا میرا گود سے لگا کے اور آخر تک ان کا تعلق رہا جب آپ مدرسے میں پڑھتے تھے گاؤں میں تو سب ایسے ہی پڑھتے تھے بچے جیسے اور پڑھتے تھے عام طریقے سے لیکن جب آپ جلال آباد گئے تو مولانا مرحوم کے والد اسماعیل صاحب جو میرے بڑے بھائی ہوتے ہیں انہوں نے کہا کہ یہ تو دین کی تعلیم حاصل کر رہا اور علماء دین کے تو بڑی بڑی تقریر کرتے ہیں بہت بولتے ہیں یہ بہت خاموش رہتے ہیں کیا ہوگا تو میں نے انہیں جواب دیا کہ ایسا کچھ نہیں ہے یہ کوئی پہچان نہیں ہے کہہ رہا ہے جوش دریا سے سمندر کا سکون جتنا جس کا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے وہ میری باتوں سے انہیں تسلی ہوئی آپ وہاں سے مولویت کر کے آئے آپ اس وقت حافظ نہیں تھے آپ نے آ کے ایک مسجد میں قیام کیا گھر کی بھی پرواہ نہیں کی
साथियों ने बताया कि मौलाना मोहम्मद अहमद साहब तो अब हाफिज बनेंगे, यानी तंजिया कलाम से हंसते हुए कि अब हाफिज बनेंगे, पहले मौलवी बने। तो मैंने उन्हें कहा कि जिस पे दुनिया हंसी है उसने तारीख लिखी है, और अल्लाह ताला ने वो बात मेरे दिल की पूरी कर दी। आपने बड़ी मेहनत की। वैसे तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए। कोई आदमी इस बात को तारीफ़ में न लेके जा, लेकिन एक आदमी के मेहनत, हिम्मत और हौसले को बयान करना और उसकी दाद देना, ये कोई गलत बात नहीं है। इससे बहुत फ़ायदा होता है, दूसरे आदमियों का हौसला बढ़ता है, काम करने का मौका मिलता है। और मेरे पोते लगते हैं मौलाना जाकिर साहब बयान फरमा रहे थे अभी कि मुझे खुद ताज्जुब है कि इतना काम लेके चलते हुए उन्होंने कैसे ये लिखने का काम किया। तो न शाखे गुल ही ऊंची है, न दीवारे चमन बुलबुल, तेरी हिम्मत की कोताही तेरी किस्मत की पस्ती है। वक्त उनके पास नहीं होता जिन्हें कुछ करना नहीं होता, जिन्हें कुछ करने का हौसला और हिम्मत होती है उनके पास बहुत वक्त होता है। और हर वक्त उनके लिए, जितने भी दुनिया में बड़े आदमी बने हैं उन्हें 24 ही घंटे दिन रात में मिले हैं। अल्लाह ताला ने दुनिया में जितनी भी मखलूक पैदा की है सबको एक, तो जितनी भी मखलूक है, मैं बयान कर रहा था कि किसी को भी एक सा नहीं पैदा किया है, एक सी चीज नहीं बख्शी है अल्लाह ताला, सिर्फ एक चीज सबको बराबर दी है, दिन और रात में 24 ही घंटे सबको बराबर दिए हैं। चाहे काम करने वाला है या न करने वाला है, गरीब है, अमीर है, अक्लमंद है, बेवकूफ है, सबको वक्त बराबर दिया है। शर्त इससे काम लेने की है। मौलाना का रहन सहन, बर्ताव बहुत सादा था, कोई उसमें बनावट नहीं थी, एक जज्बा था, पक्का उनका इरादा था। आपने हिफ्ज पूरा किया मौलवियत के बाद और बहुत ही मजबूत पक्के हाफिज बने। तो मेरा मतलब कहने का यह है कि अल्लाह ताला ने 3 ताकत इंसान को दी हैं। नंबर 1 तो ये बदनी ताकत जिसे बॉडीली पावर कहा जाता है, और जितनी भी दुनिया में चीज़ें हैं खाने की, अन्न, फल, रस, जितनी भी मेवाएं, सब इसके लिए पैदा की हैं और इसको 3rd क्लास की ताकत बताया गया। हाँ, मुझे दिखा दें, मैं आपको दिखा दें, ये पशु बल भी कहा गया क्योंकि जानवर में ये ज़्यादा हो इंसान के मुकाबले में। और अल्लाह ताला ने सारी खाने की चीज़ इसके लिए रखी। दूसरी चीज़, दूसरी ताकत अल्लाह ताला ने माइंडली पावर इंसान को बख्शी है, दिमागी ताकत। इसके लिए खुराक रखी अल्लाह ताला ने, उस्ताद और किताबें, इन्हीं से पूरी हो जाती है ये ताकत। तीसरी ताकत अल्लाह ताला ने इंसान को रूहानी ताकत बख्शी है जिसे सोल पावर कहा जाता है, आत्मिक शक्ति। तो अल्लाह ताला ने मौलाना को तीनों ताकत से नवाजा था। अब मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूँ कि आप सब दुआ करें, मेरी ज़्यादा बोलने की हैसियत नहीं है, और अल्लाह ताला उनकी कब्र को नूर से भर दे और उन्हें करवट करवट चैन नसीब फरमा दे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।